अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जावेद इकबाल चीमा फ्राम मैनचेस्टर यूके से। तो वही फिर दोहरा रहा हूँ, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि यूट्यूब चैनल इनकलाब पाकिस्तान को क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस इनकलाब के सफ़र में शामिल हो जाएं। दुआओं में भी याद रखें। तो बात हो रही थी तोशा खाने की, तो वो बीच में रह गई, फिर बात उधर चली गई। तो तोशा खाना के ऊपर अभी थोड़ी सी और बात कर लेते हैं, फिर आपको एक आखिर में एक इमरान खान के बारे में एक चंद अशार लिखे हैं वो सुनाएंगे, और एक अपनी दर्द की चंद शेर हैं मैं क्या हूँ वो सुनाऊंगा, फिर आपसे जा सुनूंगा। तो थोड़ा सा तोशा खाना का जिक्र कर लेते हैं कि जिस तरह डटाई के साथ ये झूठ बोलते रहे, ये सारे एंकर झूठ बोलते रहे, और तोशा खाना में हर रोज़ इन्होंने इतने वीला किए हैं तोशा खाना के ऊपर कि आप भी हैरान होंगे और मैं भी हैरान हूँ कि कितने लिफाफे मिले इनको, कितना पैसा मिला इनको। ये हामद मीर ये बड़के मार मार के हैं। अभी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका भाई वो काशेबासी के साथ जो कर रहा था उसमें भी इसने बड़ी झूठी और गलीज बातें, और जो इसके कद से भी बड़ी हैं वो बातें कर गया। इसका कद क्या है और औकात क्या है और बातें क्या कर रहा है। और इस तरह वो सलीम साफ़ी ने जो बकवास की, हाँ, शाहजेब जो इतनी ऊंची आवाज़ में बक बक करता है कि आसमान को सर पे उठा लेता है, हाँ? इस तरह दूसरे साफ़ी मंसूर अली खान वगैरह वगैरह ये वो, हाँ? असल में मालिक कौन है? जब मालिक माफिया है तो फिर अब वो इमरान खान का पक्का दुश्मन, तो उसने फिर उसी हिसाब से वो जियो के मालिक ने इनसे काम लेना है ना। तो ये कुत्ते भौंकते रहे, आखिर में आज पंडोरा बॉक्स खुल गया तो तोशा खाना वाला, तो फिर मुंह छुपाने के काबिल नहीं रहे ये सारे। ये मेरे सारे इनके तोड़ जो है ना वो कोई नहीं कर रहा। यानी आप हैरान होंगे, एक बात ज़हन में रखो कि इनके हर काम का तोड़ अल्लाह मेरा अल्लाह जल्ले शान हो इनको मंजर पे लाता है। यानी इनको नंगा करने के लिए इस पूरे पाकिस्तान के अंदर ये हर एक को नंगा करते हैं, मगर इनको नंगा करने के लिए मेरे अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई ऐसा बंदा नहीं है जो इनको नंगा कर सका हो। मगर अल्लाह की ज़ात देखो हर इनका बात का तोड़ जो है ना इनके सामने इनके मुंह में मार रही है। पता नहीं कल क्या होने वाला है, ये भी मेरा अल्लाह ही जानता है। मैं तो अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखता हूँ, क्योंकि कहते हैं उम्मीद अल्लाह से अच्छी रखनी चाहिए, बाकी नाउम्मीदी तो गुनाह है। तो बहरहाल देखें क्या बनता है, अल्लाह जल्ले शानो क्या फ़ैसला फरमाते हैं। बाकी इनकी इनकी ये ज़बान इनकी रोक नहीं रही, बातें इनकी रुक नहीं रही। अब देखना है कि इस तोशा खाना के ऊपर जब जो नकाब खुल गया, अब जो पंडोरा बॉक्स खुल गया है, अब सारे ये गंदे हो गए हैं ये गंद इन्होंने इमरान खान पे डाला था एक गड़ी का, अब जो ना हज़ारों गड़ियाँ हज़ारों गाड़ियाँ और चोरी दास्तानें बिखर गई हैं। अब देखना है कि अदालत क्या फैसला करती है, और ये वीला करने वाले कुत्ते भौंकने वाले कितना भौंकते हैं कि अब लिफाफा क्या उल्टा क्या काम करता है। और ये जो गलीज औरत है, ये कभी इमरान खान को गिदड़ कहती है, यानी उसको गिदड़ नहीं कहती कि वो जो भगोड़ा यहाँ से झूठ बोल के हैं तरले मिन्नतें करके जेली सर्टिफिकेट बनवा के डॉक्टरों को पैसे दे के अदालतों को पैसे दे के चक्कर दे के जजों को खरीद के और बस मुझे जाने दो, हाँ, वो निकल गया। वो भगौड़ा वो शेर होता तो इधर मुकाबला करता। गीदड़ तो वो है, इसको वो बाप अपना नजर नहीं आता कि असल में गीदड़ कौन है। ये समझते हैं कि अवाम बेवकूफ़ हैं। अवाम इतने बेवकूफ़ नहीं है कि गीदड़ और शेर में फ़र्क ना कर सके। तो तुम्हारा नाम निशान तो शेर है मगर हो तुम गीदड़, और इसका जिसका निशान शेर नहीं है वो शेर है तुम्हारे सामने, और तुम उसके सामने बकरी बने हुए और अब तुम उसको गीदड़ कहते हो। तो अफसोस की बात तो ये है कि वो ये चोर की दड़ में तिनका जो खुद हैं वो दूसरों पर इल्जाम देते हैं। गीदड़ तुम हो, हाँ, फितनी तुम हो, दूसरे को फितना कहते हो, हैं। पत्थर लेके नैब में जाती हो तुम्हें पूछने वाला नहीं है, और फिर फौज पे हमले करती हो तुम्हें पूछने वाला नहीं है, और उसको गिदड़ कहती हो, उसको फितना कहती हो, और लाडली तुम हो। और लाडली ना होती तो कब का मेरे जैसा बंदा जो जो तू बकवास तुम करती है तो कब का तुझे अदालत ने बुला लिया होता। इतनी लाडली है कि फौज भी तो तुमको कुछ नहीं कह रही, हालांकि वजीर आजम तेरा बाप था, फिर भी तूने वो फौज को बदनाम किया था डॉन लीक्स ये परवेज रशीद के साथ मिलके, मगर तुम्हें कुछ नहीं कहा गया। दूसरा को बात करे तो वो उसको नंगा कर लो, उठा लो, ले जाओ, उसको टार्चर दे दो, और तुझे कोई पूछता ही
اس لیے تیری زبان اتنی لمبی ہو چکی ہے کہ اب تجھے وہ روکنا سمجھ نہیں آتا کہ کس کے بس میں ہے اور کب روکا جائے گا. سارے لوگ چیف صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں. اللہ کرے چیف صاحب وہ جو ہے نا اپنے حلوے سے فرصت مل جائے ان کو تو تیری طرف بھی دیکھ لیں، یا سوئے ہوئے ہیں ابھی جاگیں گے تو پھر شاید ان کو پتہ چل جائے، یا کوئی بتائے ان کو کہ یہ دیکھو تمہارے بارے میں جو کچھ ہو رہا ہے. تو وہ تیرا باپ ہے، وہ بھی وہ پیدا ہوا تھا نا 25 دسمبر کو. ہاں تو انور مقصود نے کیسے بہترین الفاظ استعمال کیے کہ یہ بولتے تھے نون لیگ والے ہمیں کیوں نکالا، ہمیں کیوں نکالا. ہاں تو انور مقصود صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ 25 دسمبر کو پیدا ہوئے تھے. کاش اسی دن ہی کہہ دیتے، کاش اسی دن ہی کہہ دیتے کہ مجھے کیوں نکالا. تو یہ ہے تمہاری اوقات. دیکھو ادب کے لحاظ سے ایک بہترین ادبی آدمی تمہارے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. اگر اقبال آج زندہ ہوتا تو خدا کی قسم وہ بھی تم سے کوئی کم اچھا سلوک نہ کرتا. مگر کہا حبیب جالب بھی گیا ہے، فیض بھی گیا ہے، سارے اپنا اپنا زور لگا رہے ہیں. وقت کے فرعونوں نے ڈٹ کے مقابلہ کیا، تم بھی کر رہی ہو. تو تم جتنی شاطر ہو، جتنی مغرور ہو، جتنی تکبر کرتا ہے یہ خاندان، اور یہ تکبر میں مولوی ڈیزل اور یہ شفاق قاتل زرداری، اور تم جتنا تکبر کر رہے ہو. میں نے سنا تھا مولانا اسرار صاحب سے ایک دفعہ کہ تکبر جو ہے نا وہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہے اور بہت بڑا گناہ ہے، اور اس کا عذاب جو ہے نا آتا ہے. تو مجھے تو ڈر ہے کہ تمہارے اوپر یہ آنے والا عذاب کہیں سارے پاکستان کو اپنی لپیٹ نہ لے لے. کیونکہ جتنا جھوٹ یہاں بولا جا رہا ہے، یہ اسی ضلع شاہ کے ڈرامے کے اوپر ہی جھوٹ دیکھ لو. اتنی مکاری اور اتنے فریب ادا کیے جا رہے ہیں کہ الیکشن کو تاریخ دینے کے لیے کے پی کے میں، اور سارا کھیل ڈرامہ کیا ہو رہا ہے، کتنے جھوٹ اور کتنا کچھ ہو رہا ہے. تو میں تو ڈرتا ہوں کہ اللہ جل شانہ کہیں تمہارے ان حرکتوں کی وجہ سے کہیں ہم سب پہ اوپر عذاب، اب جو عذاب آیا ہوا ہے مگر مزید عذاب ایسا نہ آ جائے کہ ہم سارے نیست و نابود ہو جائیں. ویسے تو ہم کوئی برا کہے اچھا کہے دعا تو مانگتے ہیں کہ یا تو اللہ تعالیٰ پاکستان کے لاٹھی کر دے، ان چوروں لٹیروں سے ہماری جان چھڑا دے، یا پھر نیست و نابود کر دے تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری. تو صورتحال یہ ہے. تو دکھ ہے، سب کے اندر دکھ ہے، میرے اندر بھی ہے. تو ہم تو اسی دکھ کے اندر جو ہے نا وہ سارا رونا رو رہے ہیں کہ یہ صحافت کو لفافے پیسے دے کے ان سے کرنا، پریس کانفرنس پیسے دے کے، پروٹوکول تم لے رہی ہو، فری تمہارا کھانا فری ہے، تمہارا ناشتہ فری ہے، پٹرول فری ہے، 18 گاڑیوں کا قافلہ تمہارے ساتھ ہے، اور تمہیں منظم طریقے سے لانچ کیا گیا ہے، اور ساری تمہیں پبلسٹی مل رہی ہے. تمہارے میک اپ کے پیسے، تمہارے کپڑوں کے پیسے، سرجری کے پیسے سارے عوام کی جیبوں سے نکل رہے ہیں. اور توشہ خانہ سے ایک پائن ایپل وہ تو بازار سے مل جاتا تھا. چلو تم ایسی چیز لے لیتی جو بازار سے نہ ملتی، وہ خاص ہوتی ہے. یہ پائن ایپل تو بازار سے مل جاتا تھا. شرم کرو، ان صحافی بھی ڈوب مریں اور تم بھی ڈوب مرو. اگر تم میں کوئی شرم حیا غیرت عزت ہے، ذرا بھی تھوڑی بہتی شرم حیا ہے ذرا بھی، تو ڈوب مرو. کیوں؟ ایک پائن ایپل تو آپ ریڈی سے بھی لے سکتے تھے، تو پائن ایپل چوری کرنے کا ادھر سے کیا ضرورت پڑی تھی؟ یہ تو تمہاری اوقات ہے، اور تم لوگوں کو سبق دیتی ہو وہ فلانا لاڈلا ہے اور فلانا چور ہے، فلانا یہ ہے. اتنا چور خاندان کہ دنیا میں مانا گیا ہے اور تم چور ہو. تو میں تو کیا کہتا ہوں، کیا عرض کروں. تو ابھی میں اپنا تھوڑا سا آنسو بہا لیتا ہوں کہ چند اشعار آپ کی نظر کرتا ہوں کہ میں کیا ہوں. یہ میں نے اپنی انقلاب پاکستان میں صفحہ نمبر 49 پہ یہ میری غزل ہے، میں نے لکھی ہوئی تھی. میں نے کہا چلو آج کے حالات میں یہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. تو میں کیا ہوں، عرض کرتا ہوں. جھکنا اور بکنا چاہتا ہوں، تلاش آمر ہوں میں. جھکنا اور بکنا چاہتا ہوں، تلاش آمر ہوں میں. مٹی کو دگا دینا چاہتا ہوں، تلاش دہر ہوں میں. مٹی کو دگا دینا چاہتا ہوں، تلاش دہر ہوں میں. خدارا کوئی کام مجھ سے بھی لے لو، خدارا کوئی کام مجھ سے بھی لے لو. دیواروں کو تکتا ہوں، تلاش خریدار ہوں میں. آزاد ہیں سارے میر جعفر و صادق عامر کی طرح، آزاد ہیں سارے میر جعفر و صادق عامر کی طرح. پھانسی دینا چاہتا ہوں، تلاش بے قصور ہوں میں. قصوروار تو پھانسی نہیں دے سکتا، کسی بے قصور کو پھانسی دے دوں. اکھڑی سانسوں میں بے شعوری کا بیمار ہوں میں. اکھڑی سانسوں میں بے شعوری کا بیمار ہوں میں. بے موت مرنا چاہتا ہوں، تلاش زہر ہوں میں. لکھنے والے بھی تقسیم ہیں نظریہ ضرورت میں. لکھنے والے بھی تقسیم ہیں نظریہ ضرورت میں. قلم کو توڑنا چاہتا ہوں، تلاش قلم کار ہوں میں.
तंग हूँ सहाफत और सियासत के बाजीगरों से, तंग हूँ सहाफत और सियासत के बाजीगरों से, झूठ बोलना चाहता हूँ तलाशे सच का दावेदार हूँ मैं। मुनाफिकत से जिंदगी में रंग भर जाता है जावेद, मुनाफिकत से जिंदगी में रंग भर जाता है जावेद, असूल छोड़ना चाहता हूँ तलाशे बाशऊर हूँ मैं। तो ये है मेरा रोना कि मैं क्या हूँ। अब आते हैं जल्दी जल्दी इमरान खान के बारे में, एक लिखी थी पहले भी, अभी दोबारा आपको सुना देता हूँ। ये इमरान खान है, ये आन है मेरी, ये इमरान खान है, ये आन है मेरी, ये इज्जत है, ये शान है मेरी, ये रखवाला है, ये मुहाफ़िज़े जान है मेरी, ये तलवार है, ये तीरो कमा है मेरी, ये तकबीर है, ये फ़कत कमा है मेरी, ये ताबीर है, ये खलासाए अनवा है मेरी, ये ताबीर है, ये खलासाए अनवा है मेरी, ये बका है, ये तारीख दां है मेरी, ये बका है, ये तारीख दां है मेरी, ये नोशाए तकदीर है, ये बात बां है मेरी, ये शीशा पलाई दीवार है, ये चट्टान है मेरी, ये तकरीर व तहरीर है, ये ज़बां है मेरी। तो आखिरी शेर है, ये शाहीन इकबाल है, ये उड़ान है मेरी, ये शाहीन इकबाल है, ये उड़ान है मेरी, जावेद कौले कायद है, जावेद ये कौले कायद है, मंजिले नशा है मेरी। खुदा हाफिज, फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह।